इस वीडियो में आपके साथ आज डिटेल से शेयर कर रहा हूँ कि फ़्रांस के स्टडी वीज़े के लिए आपने किस तरह एप्लीकेशंस को फिल करना है और ईच स्टेप पे आपने क्या क्या करना है, ताकि आपके लिए जो सारी कन्फ्यूजन्स है दूर हो सकें। क्योंकि फ़्रांस का जो स्टडी वीज़े का प्रोसेस है वो रिलेटिवली थोड़ा सा ट्रिकी होता है, जिसकी वजह से काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं और उसकी वजह से फिर ऑब्वियसली अगर आपकी एप्लीकेशन सही नहीं होगी तो रिजेक्शन के चांसेस भी इंक्रीज़ हो जाते हैं। सो इस वीडियो को देखते रहें और मैं आपके साथ आज ईच एंड एवरीथिंग हर पॉइंट में आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ कि आपने स्टेप बाय स्टेप क्या करना है, ताकि आपकी जो एप्लीकेशन हो वो भी सही हो और बाकी ये है कि आपको किसी की हेल्प की ज़रूरत भी ना पड़े। तो चलिए लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो और पूरे प्रोसेस की बात करते हैं। तो आपने क्या करना है, सबसे पहला प्रोसेस का जो स्टेप है वो है भाई आपका एडमिशन। ठीक है, अब लेट्स से आपने मल्टीपल यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई किया एतुदिए फ्रांस के थ्रू, यूजली एक पोर्टल है जिसके थ्रू आप अप्लाई कर रहे होते हैं। मैंने इसके ऊपर पूरी प्रोसेस के ऊपर वीडियो लगाई हुई है, आप जाकर देख सकते हैं आप मेरे चैनल पर, और मैंने आपके सामने ये थंबनेल भी उसका शेयर कर दी है। तो इसको देखेंगे, इसके ऊपर आपने अकाउंट बनाना है एतुदिए फ्रांस के ऊपर और फिर आपने इसके थ्रू अप्लाई करना है। मैंने इस वीडियो में आपके साथ डिटेल से शेयर किया है कि ये किस तरह होगा। तो पहला स्टेप ये है कि भाई आप किसी यूनिवर्सिटी को अप्लाई करेंगे, ठीक है, और यूनिवर्सिटी की तरफ से लेट्स से आपको एक्सेप्टेंस लेटर आता है। ठीक है, मैं डिटेल में नहीं जा रहा कि किस तरह अप्लाई करना है क्योंकि वो ऑलरेडी एक वीडियो में डिस्कस्ड है, आप जाकर देख सकते हैं। तो लेट्स से जब आपके पास आता है एक्सेप्टेंस लेटर, आपके वीज़े का प्रोसेस उसके बाद स्टार्ट होता है और पहला स्टेप आपका एतुदिए फ्रांस के थ्रू ही होगा। ठीक है, और मैं आपको बताता हूँ अब स्क्रीन शेयर करके कि आपने कहाँ पे जाकर कहाँ से प्रोसेस को स्टार्ट करना है। तो जब लेट्स से आपकी एक्सेप्टेंस हो जाती है किसी यूनिवर्सिटी में, मैंने अपना एतुदिए पोर्टल एक ओपन कर दिया ताकि आपको मैं ईजिली समझा सकूँ। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे जुस्वी एक्सेप्ट में जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे आपका जो एक्सेप्टेंस है वो वहाँ पे आई होगी। तो अगर आपके पास ट्रांसलेटर नहीं है, ट्रांसलेटर डाउनलोड कर लें या फिर आप यहाँ पे इसको इंग्लिश में कन्वर्ट कर लें ताकि आपकी जो है वो मसला ना आ रहा हो आपको समझने में। जब यहाँ पे आपके पास एक्सेप्टेंस आएगी और यहाँ पे आप देखेंगे ये फाइनलाइज मा प्रोसीजर। ठीक है, अब इस प्रोसीजर को आपने फाइनलाइज करना है। यहाँ पे आपसे वो मल्टीपल डॉक्यूमेंट्स मांग रहा होगा, फॉर एग्जांपल डिप्लोमास मांग रहा होगा, ट्रांसक्रिप्ट मांग रहा होगा, मल्टीपल आपके सर्टिफिकेट जो भी उससे रिलेटेड होंगे वो आपसे मांग रहे होंगे। तो आपने ये फ़ाइल पहले कंप्लीट करनी है। ठीक है, और यहाँ पे जब फाइनल कंप्लीट करेंगे तो उसके बाद भाई जो आपके ये हैं एतुदिए फ्रांस वाले, ये आपकी जो डोसिया है, जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसको स्टडी करेंगे और उसको फाइनलाइज करेंगे। ठीक है, और जब ये वैलिडेट होगा, तकरीबन एक हफ्ता ये रिक्वायर कर रहे होते हैं आपके सारे डॉक्यूमेंट्स को वैलिडेट करने में। ठीक है, जब ये वैलिडेशन होगी तो उसके बाद ही आप नेक्स्ट स्टेप पे जा सकते हैं। तो पहला स्टेप जब आपके एक्सेप्टेंस लेटर आता है उसके बाद ये है कि भाई आपने यहाँ पर इस डॉक्यूमेंट्स को, इन पूरे पॉइंट्स को जो यहाँ पे मांगे हुए हैं इनको फुलफिल करना है। तो जब आप डॉक्यूमेंट सबमिट करवाएंगे और डॉक्यूमेंट सबमिट होने के बाद आपको एक EEF नंबर मिलेगा, और जब आपका ये वैलिडेट हो जाएंगे सारे डॉक्यूमेंट्स, यानी कैंपस फ्रांस कहेगा कि भाई ठीक है आपके डॉक्यूमेंट्स ठीक हैं, आप प्रोसेस फर्दर कर सकते हैं, तो आप जो ये EEF नंबर है इसको डाउनलोड कर पाएंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट नंबर है, आपने इसको सेव कर लेना है क्योंकि ये आपके पूरे प्रोसेस को ट्रैक करने में आपकी हेल्प कर रहा होगा। ठीक है, तो ये जब आपके पास EEF नंबर आता है तो आपका जो एतुदिए फ्रांस पे जो काम है वो तकरीबन तमाम हो गया। इसको चलिए अगर आप सेकंड स्टेप की तरफ जाएं, जैसे ही आपके पास EEF नंबर आएगा उसके बाद भाई आपने जो फ्रेंच एम्बेसी की वेबसाइट है वहाँ पे जाकर वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना है। अब वो कैसे फिल करेंगे कि मैंने जो लिंक है वो वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन में डाल दिया। तो जैसे ही आप उस लिंक के ऊपर जाएंगे आपके सामने सिंपली ये पोर्टल फॉर्म ओपन हो जाएगा। ठीक है, और जैसे ही ये ओपन होगा तो इसके ऊपर आपने स्टार्ट योर एप्लीकेशन के ऊपर जाना है, और जैसे ही स्टार्ट योर एप्लीकेशन के ऊपर जाएंगे तो इस तरह का आपका पोर्टल ओपन होगा जहाँ पे आपने क्या करना है, क्रिएट एन अकाउंट पे करना है। क्योंकि आप पहली दफ़ा कर रहे होंगे तो आपको अकाउंट बनाना पड़ेगा। अकाउंट बनाने में आपको सिंपल जो है ईमेल एड्रेस वगैरह, पासवर्ड वगैरह चाहिए होंगे और सिंपल इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी। जैसे ही ये ओपन होगा तो आप यहाँ पे देखेंगे आपने सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो डाल देनी है। ठीक है, फॉर एग्जांपल नेशनैलिटी, आपने एप्लीकेशन कहाँ से सबमिट करवा रहे हैं, किस तरह का वीज़ा चाहिए, वीज़ा का मतलब लाइक कितना ड्यूरेशन के लिए चाहिए। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मांग रहा होगा कि भाई आप लॉन्ग स्टे के लिए ऑब्वियसली मांग रहे होंगे, तो ट्रैवल डॉक्यूमेंट, पासपोर्ट वगैरह की इन्फॉर्मेशन और सारे जो आपकी डिग्रीज अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, उसकी इन्फॉर्मेशन मांग रहा होगा जिसकी लाइक से आपके पास एक्सेप्टेंस है। तो भाई आप वो लेटर वगैरह अपलोड करेंगे, अकोमोडेशन वगैरह की डिटेल डाल रहे होंगे और इस तरह की सारी इन्फॉर्मेशन EEF नंबर डाल रहे होंगे जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट होगा। तो जैसे ही आप सारी इन्फॉर्मेशन सबमिट करवाएंगे इसके बाद, ये अभी स्टेप 1 है तो आपने पूरे 6 स्टेप्स की इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करनी है। जैसे ही आपकी ये इन्फॉर्मेशन सबमिट होगी तो नेक्स्ट स्टेप, जो तीसरा स्टेप है, वो ये है कि भाई आपको वीज़ा अपॉइंटमेंट चाहिए। ठीक है, ताकि आप ये अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह सबमिट करवा सकें,
انٹرویو وغیرہ کے لیے. تو اس کے لیے کیا کرنا ہے, آپ نے EEG ٹریولنگ ایجنسی کے پاس جانا ہے, ٹھیک ہے. فرانس نے یہ جو ہے آؤٹ سورس کر دیا ہے اس ٹریول ایجنسی کو, وہ اپوائنٹمنٹ ہینڈل کرتی ہے. تو آپ کیا کریں گے, ان کے فزیکل آفس میں جائیں گے. فزیکل آفس ان کے ملٹیپل سٹیز میں لوکیٹڈ ہے, جیسے لاہور, اسلام آباد, کراچی, ملتان وغیرہ. تو آپ کے پاس جو بھی آفس قریب ہے تو آپ ادھر ان کو آفس جائیں, اور آپ ایک فی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, ویری کرتے ہیں فرام سٹی ٹو سٹی, 2500 سے 3500 کے بیچ میں. آپ کے پاس EEF جو آپ کے پاس وہ نمبر تھا وہ آپ نے لے کے جانا ہے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ نے انرولمنٹ لیٹر یونیورسٹی کا لے کے جانا ہے, اور پاسپورٹ وغیرہ. اور پھر وہ آپ کو اپوائنٹمنٹ دے دیں گے کہ بھائی چلیں آپ کے پاس 1 مہینے کے بعد آپ نے آنا ہے, ایمبیسی کے پاس جانا ہے, اور وہاں پہ آپ نے اپنے ڈاکومنٹ سبمٹ کروانے ہیں, جو بھی اکارڈنگ ٹو دیٹ اسکیجول جو بھی اپوائنٹمنٹ بنتی ہے تو وہ آپ کو وہاں پہ اپوائنٹمنٹ دے دیں گے. اس کے ساتھ ساتھ وہ آپ کو ڈاکومنٹس کی لسٹ بھی دے دیں گے کہ جو ڈاکومنٹس آپ کو اپنے ساتھ لے کر آنے ہیں, ٹھیک ہے, یا سبمٹ کروانے ہیں, تو وہ بھی آپ کو وہ لسٹ پرووائڈ کر رہے ہوں گے اور آپ کے پاس ٹائم ہوگا. اب اگر لیٹس سے آپ کی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ آپ کو لیٹ ملتی ہے اور آپ کو اپوائنٹمنٹ تھوڑی سی جلدی چاہیے, تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایمبیسی کو ای میل کر دینی ہے اور ریکویسٹ کرنی ہے ارلی اپوائنٹمنٹ کی, ٹھیک ہے. لیکن خیال کیجیے گا ایسا نہ ہو کہ آپ ارلی اپوائنٹمنٹ کے چکر میں آپ کے ڈاکومنٹس کمپلیٹ نہ ہوں, تو اگر اپوائنٹمنٹ آپ کی جلدی آ گئی اور آپ کے ڈاکومنٹس کمپلیٹ نہ ہوئے تو وہ بڑا مسئلہ بن جاتا ہے, ٹھیک ہے. اور اپوائنٹمنٹ کو ڈیلے کروانا بہت بڑا ایشو ہوتا ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے, سمپلی جو ای میل ہے میں آپ کو ڈسکرپشن میں لکھ بھی دوں گا, ٹھیک ہے. آپ نے ان کو ای میل کر دینی ہے ایمبیسی کو, اور ریکویسٹ کرنا ہے کہ بھئی آپ کے لیٹس سے کلاسز جلدی سٹارٹ ہو رہی ہیں اور اپوائنٹمنٹ لیٹ ہے یا جو بھی ہے, تو ایمبیسی آپ کو انٹرٹین کرے گی اور آپ کی ریکویسٹ کے اکارڈنگلی وہ آپ کو اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ جلدی دے دے گی, ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ جو تیسرا اسٹیپ ہے یہ کمپلیٹ یہاں پہ ہو جائے گا. اس کے بعد جو 5th اینڈ لاسٹ اسٹیپ ہے وہ یہی ہے کہ آپ نے جو سارے ڈاکومنٹس ہیں اس کو لے کر آپ نے ایمبیسی چلے جانا ہے اس دن جہاں پہ آپ کو اپوائنٹمنٹ ہو, جس ٹائم پہ آپ کو AEG کی طرف سے الاٹ کی گئی ہو. اس میں ساتھ ساتھ آپ نے EEF والی جو آپ نے پیمنٹ کی ہوتی ہے وہ 30,000 والی, وہ آپ نے ریسیپٹ ضرور لے کے جانی ہے. ساتھ میں آپ نے EEG کی جو ریسیپٹ ہے وہ لے کے جانی ہے, اور وہ سارے ڈاکومنٹ جو آپ کو AEG والے لسٹ پرووائڈ کرتے ہیں کہ بھئی آپ نے لے کر آنے ہیں. میں نے ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے جس کے اندر میں ڈسکس کیا ہوا ہے کہ بھئی آپ کو کون کون سے ڈاکومنٹس چاہیے. تو اگر آپ نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی تو وہ آپ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں, یہاں پہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ میجر کون کون سے ڈاکومنٹس ہوں گے. تو یہ ابھی سے آپ تیاری کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو چھوٹے موٹے ڈاکومنٹس ہوں گے تو وہ آپ بعد میں بھی اس کو پریپیئر کیا جا سکتا ہے. اب جب یہ ڈاکومنٹس لے کے جائیں گے سمپلی وہاں پہ آپ ایمبیسی کے پاس, وہاں پہ آپ کا انٹرویو ہو رہا ہوگا, ٹھیک ہے. وہ شاید آپ سے کچھ پوچھیں ڈیٹیلز میں کہ بھئی آپ کیا کرنا چاہتے ہیں اور اس طرح کی چیزیں. میں نے اس کے اوپر بھی ڈیٹیل سے ویڈیو بنائی ہوئی ہے کہ بھئی آپ سے انٹرویو کے کون کون سے وہ کویشچنس پوچھیں گے. بیسیکلی مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ آپ فرانس میں پڑھنے کے لیے جا رہے ہو یا پھر آپ یہاں پہ آ کے ڈراپ آؤٹ ہو کے کام وغیرہ کرنا چاہتے ہو. تو اس کے اوپر میں نے ڈیٹیل سے ساری ویڈیو بنا کے میں نے کویشچنز آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں تاکہ آپ کو پتہ لگ سکے کہ بھئی آپ سے کون سے کویشچن پوچھے جائیں گے اور آپ ان کے کس طرح آنسر کرو گے. تو اگر آپ نے وہ ویڈیو دیکھنی ہے تو اس ویڈیو پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں, آپ کے لیے کافی ہیلپ فل ہوگا. اور اس کے بعد جیسے یہ ہوتا ہے تو یہ آپ کا یہاں پہ پروسیس اینڈ ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد آپ کی اوبویسلی کال آئے گی اور آپ کا اسٹیٹس اپڈیٹ ہو جائے گا, ٹھیک ہے. اور آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ بھئی آپ کو ویزا لگا ہے یا نہیں لگا. تو دیز آر آل دا اسٹیپ جو کہ آپ نے کرنے ہیں اگر آپ فرانس کے ویزا کے لیے اپلائی کریں. سو آئی ہوپ کہ میں نے کافی ڈیٹیل سے آپ کو گائیڈ کر دیا ہے کہ بھئی آپ کو کیا کیا کرنا ہے, کس وقت کرنا ہے. اب میرے خیال میں کوئی کنفیوژن نہیں ہونی چاہیے. اگر آپ کی پھر بھی کنفیوژنز ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں لکھ سکتے ہیں تاکہ میں آپ کی کنفیوژن دور کر سکوں. اور انشاءاللہ میری ملاقات ہوگی آپ کے ساتھ دوبارہ کسی نئے ٹاپک میں. بٹ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, چینل کو کائنڈلی سبسکرائب کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. See you later in the next video. Till then, take care and have a good day.